अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर। अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में आज सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसे केस की समाअत थी जिसने सिर्फ इस्लामाबाद नहीं पूरे पाकिस्तान को हिला दिया था। वो इस्लामाबाद में होने वाली एक बच्ची नूर मुकद्दम का बेईमाना कत्ल था, और इतने दरिंदगी से वो किया गया कत्ल था और इतने ज़ालिमाना अंदाज से किया गया कत्ल था कि नूर मुकद्दम का सर भी जिस्म से अलग कर दिया गया बहुत बुरी तरह से। और जो कातिल फैमिली थी वो बहुत इन्फ्लुएंशियल थी, वो पाकिस्तान की वन ऑफ द, आप कहते हैं कि बहुत बाअसर फैमिलीज़ में से एक थी। इसलिए ये मुश्किल लगता था कि जो मुल्ज़िम है, जो जिसने कत्ल किया है ज़ाहिर जाफ़र, उसको सज़ा हो पाएगी। हमारे साथ नूर मुकद्दम के वकील शाह खावर साहब मौजूद हैं। इन्होंने ना सिर्फ कामयाबी से ज़ाहिर जाफ़र को ट्रायल कोर्ट से सज़ा दिलवाई, हाई कोर्ट में सज़ा बरकरार रखवाई, बल्कि रेप में तो हाई कोर्ट से भी उसको उम्र कैद से सज़ाए मौत में कन्वर्ट करवा दिया। आज सुप्रीम कोर्ट से भी वो सज़ा बरकरार रही है। लेकिन ये मुकदमा बहुत ही एक लिहाज से पूरे पाकिस्तान के लिए एक टेस्ट केस था। ये ख़वातीन के लिए टेस्ट केस था, ये पेरेंट्स के लिए टेस्ट केस था, ये भाइयों के लिए टेस्ट केस था जिनकी बहनें वर्किंग वुमन हैं या बाहर जाती हैं या पढ़ती हैं, कि ये ऐसे कैसे हो सकता है कि आपकी किसी से दोस्ती है, ताल्लुकात हैं, तो आप इस तरह से उसको कत्ल कर देंगे। और फिर अगर आप किसी एक इन्फ्लुएंशियल फैमिली से हैं तो यू कैन गेट अवे विद इट। तो इस सब के ऊपर बात करेंगे। वैसे किसी को मौत का कोई खुशी की बात नहीं होती, लेकिन फिर भी ये एक ऐसा केस था, तो इसमें शाह खावर साहब आपको मुबारक हो, आपने ये केस जीता है। लेकिन मुझे एक चीज़ बताइए कि एक तो नूर मुकद्दम को कत्ल में तो सज़ाए मौत सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने, जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में साथ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम थे और जस्टिस अली बाकर नजफी थे, उन्होंने बरकरार रखी है। लेकिन रेप में उन्होंने उसको सज़ाए मौत में कन्वर्ट कर दिया, और अगवा में रेप में उन्होंने उसको उम्र कैद में कन्वर्ट कर दिया सज़ाए मौत से, और अगवा को सिरे से मानना ही नहीं, उसमें एक्विटल दे दी। जी। मुझे एक चीज़ बताइए कि क्या रेप में भी डिटरेंस की ज़रूरत नहीं है? और अगर रेप में कानून में सज़ाए मौत है तो इधर अदालत ने क्यों उसको कम किया? देखिए तो साहब, बात ये है कि सबसे पहले तो मैं ये कहता हूँ कि किसी को भी सज़ाए मौत होना कोई अच्छी बात नहीं है, ये एक बड़ा अफसोसनाक एलिमेंट है। वो एक बड़ी मशहूर कहावत है कि जुर्म इंसान से नहीं उसके बुरे अमल से है। तो मैं समझता हूँ कि वो इंसान से जो उसने बेईमाना जुर्म किया था उसके ऊपर जो है आज इंसाफ जो है वो प्रिवेल किया है, और सुप्रीम कोर्ट ने उसकी सज़ा बहाल रखी, जो कि मकतूला के वालिदैन के लिए, उसके रिश्तेदारों के लिए, उसके दोस्तों के लिए, इवन आवाम जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थे, ख़वातीन ख़ास तौर पे, उनके लिए एक बहुत ज़्यादा रिलीफ है ये। तो जहाँ तक इसकी बात का ताल्लुक़ है कि जो सुप्रीम कोर्ट का आज का फ़ैसला है, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल खुशाइन फ़ैसला है, क्योंकि इसमें जो मेन जुर्म था वो कत्ल का था, और वो ट्रायल कोर्ट ने भी कत्ल की सज़ा दी और हाई कोर्ट ने भी बहाल रखी, सुप्रीम कोर्ट ने भी बहाल रखी। जहाँ तक रेप का ताल्लुक़ है तो उसमें आपने देखा होगा कि ट्रायल कोर्ट ने उसको उम्र कैद की सज़ा दी थी, और हाई कोर्ट ने हमारी क्रिमिनल रिवीजन के ऊपर उनको जो है सज़ाए मौत में कन्वर्ट कर दिया। बिल्कुल। लेकिन आज उन्होंने एक ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला जो है वो बरकरार रखा। और जहाँ तक अगवा का ताल्लुक़ है, उसमें जो उसको 10 साल की सज़ा थी उसको उन्होंने बरी कर दिया। अब चूँकि आज ये शॉर्ट ऑर्डर इशू हुआ है, और उसमें जब डिटेल रीजंस आएंगी तो हम देखेंगे कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो 3 रुकनी बेंच है उनके सामने क्या चीज़ पेश नज़र थी कि जिसके तहत उन्होंने, क्योंकि सज़ा तो फिर भी उसकी बहाल रखी है, तो इसका मतलब है कि उसके ख़िलाफ़ रेप का भी जुर्म का इर्तिकाब साबित हुआ है। लेकिन वो जब रीजनिंग पढ़ेंगे तो उसमें हमें उसका विज़डम नज़र आएगा कि उन्होंने क्या किया। अच्छा, मैं एक सवाल आपसे, आप क्योंकि आर्गू कर रहे थे, शाह खावर साहब, जजेस ने एक बात कही जो मुझे थोड़ा सा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं शायद थोड़ा ज़रा वो ज़्यादा सेंसिटिव होकर इस चीज़ को देख रहा था। मेरी लॉ की अंडरस्टैंडिंग आप जितनी नहीं है बेहतर, आप तो ज़ाहिर बात है लॉयर हैं, लेकिन आपने वहाँ पर बताया कि अगवा इसलिए कहा जा रहा है कि जजेस ने कहा कि नूर मुकद्दम आई तो अपनी मर्ज़ी से थी, उस घर में दाखिल होता CCTV, लेकिन आपने कहा कि अगवा तब से शुरू होता है जब वो पहली दफ़ा नंगे पाँव भागने की कोशिश करती है, और ज़ाहिर जाफ़र पीछे से आता है, CCTV वीडियो मौजूद है, उसको घसीट के मकतूला को अंदर ले जाता है, उस बच्ची को।
تو عدالت کہہ رہی ہے, ججز کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ تو انلیگل کنفائنمنٹ ہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ غیر قانونی طور پہ کسی کو حبس بیجا میں رکھنا ہے. وہ کیسے اغوا نہیں ہے؟ ایک شخص کو آپ اس کی ٹھیک ہے. مرضی کے خلاف گھسیٹ کے لے کے جا رہے ہیں, اور ایک دفعہ نہیں 3 دفعہ. جی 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 اور دیکھیں کیا اغوا آپ کی بات بالکل وہ کنسرن ہمارا بھی ہے, کیونکہ جو دفعہ 365 ہے اس میں ہے اغوا برائے قتل کا ذکر ہے اس میں. جی لیکن ریپ میں بھی جو اس طرح اگر ریپ کرنے کے بعد بھی مرڈر کر دیا جائے تو اس کی 3 سزائیں ہیں جو اگر ثابت ہو جائے. ایک تو سزائے موت ہے, یا اس کی عمر بھر کے لیے جو ہے وہ اس کی جیل ہے جس کو ریمائنڈر آف لائف کہتے ہیں, اور تیسری جو ہے وہ 25 سال سزا ہے جس کو عمر قید کرنی ہے. تو ہمارا یہی آرگومنٹ ہائی کورٹ میں بھی تھا, جس کی وجہ سے انہوں نے ہم نے کہا کہ جب سارے شواہد جو ہے اس کی طرف ثبوت چلا گیا کہ اس کے ساتھ ریپ ہوا ہے, تو پھر 25 سال کی بجائے آپ اس کو میکسیمم پنشمنٹ کیوں نہیں دی. لیکن یہاں پہ وہ کیا وزڈم یا کیا لاجک پیش نظر ہے یہ 3 رکنی بینچ کا معزز, تو وہ ہم تبھی دیکھیں گے کہ جب وہ اس کے ڈیٹیل ریزنز آئیں گے, پھر ہم دیکھیں گے کہ اس کو کیوں جو ہے اس طرح کیا. اچھا غور صاحب, ایک سوال اور, کیونکہ یہ بڑا ہائی پروفائل کیس تھا اور اس نے واقعی پورے ملک میں چلنگ افیکٹ اس کا تھا. جی ایک خوف تھا, آپ بھی والد ہیں, ہم سب بھی بہن بھائیوں والے ہیں سب لوگ. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو سزا برقرار رہی ہے یہ ایک لحاظ سے ایک ڈیٹرنس ہے, اس کیس میں ایک ڈیٹرنس قائم ہو سکا ہے, یا ایک روٹین کی سزائے موت ہے, وہ ہو گئی, جرم تو ہوا تھا جس طرح دیگر کو ہوتی ہے تو اس میں بھی ہوگی, یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیصلہ ایک لحاظ سے ایک ڈیٹرنس بھی ہونا چاہیے ایسے واقعات کے سدے بال کے لیے؟ بالکل صاحب میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ ایک سزا کا میم کانسیپٹ آپ تھوڑی دیر میں سزا کا کانسیپٹ ہوتا ہی یہی ہے کہ یہ ایک ڈیٹرنس ہے, اور یہ ایک سبق ہے دوسرے لوگوں کے لیے کہ وہ ذرا الرٹ ہو جائیں اور اس طرح کے جرم اور بے ایمانہ جرم کا ارتکاب نہ کریں. تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آج سزائے موت اس کی بحال ہو رہی ہے تو یہ ایک بہت بڑا میسج ہے لوگوں کے لیے, اور ایک بہت بڑا ایک سبق بھی ہے. ایک سبق بھی ہے. اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اس کے خلاف اپیل آتی ہے, اس فیصلے کے خلاف, یعنی کہ ریویو فائل ہوتا ہے, تو ریویو میں کوئی گراؤنڈ بچتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے, میرا خیال ہے کہ جو ان کے لائرز ہیں یا ظاہر ذاکر کے جو والدین ہیں وہ ضرور ریویو کی طرف جائیں گے, اور ان کا حق بھی ہے, کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. لیکن چونکہ اب یہ ایک کنکرنٹ فائنڈنگز آ چکی ہے ایٹ لیسٹ مرڈر کی حد تک, سزائے موت بحال ہوئی ہے ٹرائل کورٹ, ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ, تو ریویو میں جو ہے اس کا اسکوپ بڑا کم ہو جاتا ہے, کیونکہ ریویو میں انہیں ججز نہیں سننا ہوتا ہے, اور ریویو جو ہے وہ پورے کیس کو اوپن نہیں کیا جا سکتا. ریویو کے جو انگریڈینٹس ہیں وہ صرف یہ ہیں کہ اس فیصلے میں وہ کون سے ایسے واقعاتی یا قانونی سکم یا ایرر ہے اس کی حد تک وہ سنا جا سکتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ریویو شاید وہ ضرور کریں گے, لیکن اس میں جو کامیابی کے چانسز ذرا معدوم ہوں. نور مقدم کے والدین سے آپ کی اس کے بعد کوئی بات ہوئی فیصلہ آنے کے بعد؟ نہیں, وہ چونکہ امریکہ میں ہے اچھا, تو ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے کال کر رہے ہوں گے, ٹھیک ہے, تو ابھی تھوڑی دیر میں بات ہو جائے. بہت شکریہ شاہ خاور صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. میں صرف یہ کہوں گا جی پلیز. یہ ہماری جیت نہیں ہے, یہ میرے انڈیویجول کی جیت نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں کہ قانون اور انصاف کی جیت ہے. بالکل بالکل بالکل, اس لیے میں نے آپ سے سوال کیا کہ ڈیٹرنس قائم ہوا کریں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. مس فرزانہ باری ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کو پتہ ہے ایکٹیوسٹ ہیں جی کا, اور خواتین کے حقوق پر فرزانہ باری صاحبہ کا انسانی حقوق اور خواتین کے حقوق پر بہت کام ہے, اور یہ ایک جانا مانا نام ہے. یہ اس کیس کو فالو بھی کر رہی تھیں, لوور کورٹ میں بھی آتی رہیں, ہائی کورٹ میں بھی آتی رہیں, آج سپریم کورٹ میں بھی جب یہ فائنل اس کیس کا فیصلہ حتمی ہونا تھا وہاں پر بھی یہ اس کیس کو فالو کرنی تھی. بہت شکریہ فرزانہ باری صاحب. ایک چیز آپ سے پوچھنی تھی جی, آج سماعت کے دوران آپ کو لگا کہ یہ کیس اس طرف جا رہا ہے کہ جس سائڈ پر ایک ڈیٹرنس قائم ہوگا, کہ صرف نور مقدم کا قتل ایک عام قتل نہیں تھا, اس کا بہت چلنگ افیکٹ تھا, آپ کو اس چلنگ افیکٹ کے خلاف کوئی ڈیٹرنس ثابت ہوتا نظر آیا؟ دیکھیے 2 چیزیں اس میں ضرور کہوں گی. جی پلیز. ادھر میم ججز کی طرف سے تھوڑی سی نان سیریسنس,
یہ کیس ایسا تھا کہ میرا خیال ہے جو رائٹ ایکٹیوسٹ بیٹھے ہوئے تھے شاید دیور کانسٹنٹلی ان ٹیئرز، اور اس کی فیملی کے بھی شاید لوگ تھے. دوسرا کچھ ریمارکس ایسے تھے جو کافی ڈسٹربنگ تھے ججز کی طرف سے. مثال کے طور پہ جب انہوں نے کہا کہ آپ اس کو، جب وہ گھر سے بھاگ کے جانے کی کوشش کر رہی تھی اور انہوں نے گیٹ بند کر دیا، تو انہوں نے کہا یہ ابڈکشن کیسے ہے، وہ اپنی کنسینٹ سے آئی تھی. تو وہی مائنڈ سیٹ ہے کہ کنسینٹ سے تو آئی تھی لیکن اپنی کنسینٹ سے جب جانا چاہ رہی تھی تو پھر وہ ابڈکشن نہیں ہے. تو مجھے لگتا ہے اور کہ 3 دفعہ اس بچی نے بھاگنے کی کوشش کی. آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ کنسنٹ سے ہاں، اور وہ ابڈکشن نہیں ہے. داخل کنسنٹ سے ہوئی ہے لیکن اس کے بعد گھر میں موجود کنسنٹ سے نہیں ہے. یہ ایسا ہی مائنڈ سیٹ ہے نا، جس طرح آپ کہیں کہ جیسے شادی اب ہو گئی ہے تو اب یہ ہے کہ اب شادی تو ہوگی، اگر اب میاں مارتا ہے تو بس وہ مار رہا ہے نا، تو اب یہ اس کا پرائیویٹ میٹر ہے، آپ کا کیا کام ہے. جس طرح انہوں نے کہا کہ وہ جو ایک جو ہیومن لیول پہ ایک جو چوکی دار ہے یا جس سے دروازہ بند کے، وہ کہتے ہیں اس کا کیا کام ہے. اس کا کام ہے، اگر آپ ایک کوئی کرائم ہوتا دیکھ رہے ہیں اور آپ اس کو نہیں روک رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ آپ ایک طرح سے وہ جو، اگر وہ میں سمجھتی ہوں وہ گیٹ کھول دیتا تو شاید نور بچ جاتی، یقیناً بچ جاتی. یقیناً بچ جاتی. تو اس طرح سے جس طرح سے ان کے کچھ ریمارکس تھے مجھے لگا وہ میرے لیے ڈسٹربنگ تھے. پروسیڈنگز جس طرح سے ہوئی، ان کے تعلقات پر کمنٹ کرنا، لائک دیٹ از سم تھنگ ویری انسینسٹیو. میں نے تو ٹو بی ویری آنیسٹ مجھے تھوڑا شکر میں نے کیا کہ نور کے پیرنٹس یہاں پر نہیں بیٹھے. وہ کتنے ڈسٹرب ہوتے ہیں کہ ججز جوک کر رہے ہیں. ہاں کہ جی وہ اپنی پریسائزلی دیکھیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں وہ پرائیویٹ آپ کا ہے، وہ لوگوں کے اپنے سیوک رائٹس ہیں. آپ کا کوئی یہ جوڈیشری کا کوئی کام نہیں ہے کہ اس کے اوپر کوئی سی قسم کی ججمنٹ دے. ان کا کام یہ ہے کہ ایک بچی اپنی مرضی سے آئی ہے، پھر جب وہ اپنی مرضی سے وہ جگہ چھوڑنا چاہ رہی تھی، اس کو اوپر ظلم کیا گیا، اس کو مارا گیا، اور اس کے بعد اس کے ساتھ یہ اتنا گروسم ایکٹ جو ہے وہ کیا گیا. باقی یہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ اس کیس میں بھی 4 سال لگے، بہت لمبا عرصہ ہے جس میں دونوں فیملیز آپ دیکھیں کہ ان کا ایک ایلیٹ بیک گراؤنڈ سے تعلق ہے. جو کرمنل تھا اس کا بھی، جو وکٹم تھی. اور میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ اگر اس میں کوئی ورکنگ کلاس کی یا کوئی غریب وکٹم ہوتی تو شاید یہ اگلے آپ 10-20 سال میں بھی اس کا فیصلہ نہ سنتے. اور شاید اگر اتنا میڈیا میں ہائی لائٹ نہ ہوا ہوتا، یا میڈیا میں بھی بالکل میڈیا سول آپ سوسائٹی، خواتین کا سول سوسائٹی کا پریشر نہ ہوتا. آپ لوگوں نے زندہ رکھا اس کیس کو. بالکل وہ اس کے پیچھے ہم لگے رہے تاکہ ضروری ہوتا ہے کہ کچھ کیسز کو ٹیسٹ کیس بنایا جائے. اب دیکھیں روز یہاں مرڈر ہوتے ہیں، آپ ہر کیس کو ٹیسٹ کیس نہیں بنا سکتے. سول سوسائٹی کا بھی اپنا یہ ہے کہ ایک فٹیک ہوتا ہے کہ یہاں تو ہر روز آپ دیکھیں کہ ابھی ہیومن رائٹس کی بڑی کنزرویٹو فگرز ہے کہ 1000 عورتیں اس سال صرف آنر کلنگ میں. ڈومیسٹک وائلنس کو آپ چھوڑ دیں، سیکچول وائلنس آپ چھوڑ دیں، باقی فارم آف ہراسمنٹ آپ چھوڑ دیں. تو یہ پاکستان میں جنڈر بیس وائلنس کے حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ ایک نیشنل ایمرجنسی ڈکلیئر کرنے کی ضرورت ہے، اور جوڈیشری اور یہ لائرز بیٹھ کے طے کریں کہ ان کو کسی ایسے کیس میں کتنا وقت چاہیے، 6 مہینے چاہیے، سال چاہیے، اور اس کے اندر جنڈر بیس کرائمز کے فیصلے ہونے چاہیے. اور میں اس آپ کی بات میں ایڈ کرتے ہوئے ایک سوال کرنا چاہوں گا میم، جی کہ اینڈ میں ججز کہہ رہے تھے کہ یہ آپ سینسٹائز کریں اپنے بچوں کو یا نوجوانوں کو کہ لیو ان کے اور ڈرگز کے کیا کانسیکوینسز ہیں. میرے نظر میں آپ مجھے پلیز کریکٹ کیجیے گا، اس سے زیادہ سینسٹائز کرنے کی یہ ضرورت ہے کہ آپ کے اور دونوں کے آپس میں رائٹس کیا ہیں، حدود کیا ہیں، کہ آپ کسی کو نہیں روک سکتے اپنے گھر کے اندر، چاہے وہ آیا بھی ہے آپ کی دوستی ہے، دوستی اگر کنسنٹ سے تو باقی چیزیں بھی کنسنٹ سے ہونی چاہیے. اور بالکل آپ سینسٹائز تو صرف میں کہ خواتین کے بارے میں اپنے رجحان کے اوپر کرنے کی ضرورت ہے. بالکل بجائے وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈرگ ٹریفکنگ جو ہے اس کو روکا جائے، کیونکہ جو ڈرگ یوز ان اینی کیس ہم سمجھتے ہیں کہ فوکس ڈرگ یوزر کے بجائے ڈرگ ٹریفکرس میں ہونا چاہیے. اس کی اویلیبلٹی ان مافیاز کی آپ بات کریں جو ہمارے نوجوانوں کو اور ہمارے گلی محلوں تک ان چیزوں کو پہنچا رہے ہیں. آپ اس پہ اگر وہ بات کرنی ہی تھی تو اس پہ کریں. باقی یہ ہے کہ یہ بات ہے کہ جو کنسنٹ ہے کا تصور جو ہے نا وہ پاکستان میں ابھی تک ہم عورت کو ایک مکمل انسان اور سٹیزن نہیں سمجھتے، لہٰذا اس کا کنسنٹ بھی اس کیس میں وہ میٹر نہیں کرتا ہے. تو آئی پرسنلی آلسو فیل کہ بالکل ہی ان کالڈ فار یہ آخری جو ریمارکس تھے وہ ان کالڈ فار ہیں. یہ اڈلٹس جو لوگ ہیں وہ خود اپنی زندگیوں کے فیصلے کر سکتے ہیں، وہ خود دیکھ سکتے ہیں. اب اس ویری انفارچونیٹ دیکھیں نا، شادیاں ہوتی ہیں
किसी को क्या पता, माँ बाप बड़ा देखभाल के शादी करते हैं, आगे से वो अब्यूज़र निकल आता है, वो रोज़ उसकी मार पीट करता है, तो आप क्या कर सकते हैं इसमें? कोई माँ बाप नहीं चाहते कि अपनी बेटी किसी अब्यूज़र को देंगे। अब्यूज़र को दे, लेकिन आप देख लें हर तीसरी औरत जो है वो डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार है, तो आप इसके ऊपर क्या बात कर रहे हैं? तो मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है इस तरह की चीज़ों से जजेस को रिफ्रेन करना चाहिए, और डेफिनेटली मज़ीद जेंडर सेंसिटाइजेशन की ट्रेनिंग्स जजेस की, पुलिस की होनी चाहिए। और एक चीज़ और मैम, इस सुप्रीम कोर्ट में अब हम कह सकते हैं कि खुशकिस्मती है, बिलाखिर 70-72 साल बाद पाकिस्तान में अब सुप्रीम कोर्ट में 2 ख़वातीन जजेस हैं। जी, क्या आपको नहीं लगता कि इस बेंच में कम से कम एक खातून तो होनी चाहिए थी, जिसको ये सेंसिटिविटी का आइडिया होता जी, कि खातून किससे गुजरी होगी, और उसके बारे में जो आप कमेंट कर रहे हैं, जो उसके रिलेशनशिप के बारे में, बिल्कुल। दीज आर वेरी डिफरेंट थिंग्स। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मुझे ये लगता है कि देखें, एक तो ये है कि ऑल्दो इट्स नॉट गिवन, हम ये नहीं कहते कि औरत होने से खुद ब खुद एक जज या औरत लॉयर के अंदर वो जेंडर सेंसिटिविटी होगी, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि नॉर्मल ये कॉमनली जो ऑब्जर्वेशन है वो यही है कि जो औरतें जजेस या लॉयर्स बनती हैं वो इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा बेहतर जानती हैं, उनकी अपनी एक्सपीरियंशियल नॉलेज भी होता है, उन्होंने इर्द गिर्द से भी वो चीज़ें, तो उनका जो नॉलेज बेस है इस तरह के केसेस में वो ज़्यादा होता है। और दूसरा ये है कि रिप्रेजेंटेशन का इशू बहुत इंपॉर्टेंट है कि जुडिशरी के अंदर अगर एक औरत का केस, विक्टिम का केस आ रहा है, इस तरह के केसेस में वहाँ पे एक जो रिप्रेजेंटेशन का इशू है वो इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि उस बेंच के अंदर आपको औरतों को बिठाना चाहिए। और मैं समझती हूँ कि जुडिशरी के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो कॉम्पिटेंट लॉयर्स हैं उनकी प्रमोशंस होनी चाहिए, उनको ऊपर लेकर आना चाहिए। और ये बहुत ज़्यादा जो मेल डोमिनेशन है जुडिशरी की, पेट्रियार्कल माइंडसेट भी बहुत हद तक है, लेकिन जो मेल डोमिनेशन है कम से कम इसको तो आप विजिबिलिटी में तो कम करें ना कुछ औरतों की 26वीं आईनी तरमीम के बाद अब सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 25 हो गई है जी, और उसमें आपने 8-9 रिसेंटली पिछले कुछ माह में जजेस एलिवेट किया, एक भी खातून जज नहीं आपने जी, एलिवेट बिल्कुल बिल्कुल किया। लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आलिया नीलम में खातून थी, आप कम से कम उनको एलिवेट कर लेते, सीनियरिटी और बिल्कुल। दोनों प्रिंसिपल पर आती देखिए, थी। हाँ, ये वही बात है ना कि एक पेट्रियार्कल माइंडसेट हमारे इंस्टीट्यूशंस के अंदर है। उनको नहीं लगता कि ज़रूरी है कि आधी आबादी पाकिस्तान की, हम 49% आबादी का हिस्सा है, कि इनकी रिप्रेजेंटेशन जो है वो होनी चाहिए। और वो वही मर्द हैं जो कि जेंडर सेंसिटाइज नहीं है। अगर एक जेंडर सेंसिटाइज मर्द होगा तो वो सोचेगा कि मैं एक ऐसा कल्चर क्रिएट करूँ अपनी आने वाली नस्लों के, अपनी बच्चियों के लिए, कि वो ये देखें कि ये इंस्टीट्यूशंस जो है ये ज़्यादा इंक्लूसिव है, इसमें औरतें भी हैं, ट्रांसजेंडर की भी रिप्रेजेंटेशन किसी वक्त पे उनको भी मौका देना चाहिए, जो मजहबी अक़लियतें हैं उनके जजेस जो हैं वो प्रमोट होने चाहिए, वो इन जगहों पे, ताकि एक पता चले कि हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो ऑल इंक्लूसिव है और इस तरह के बायसेस से पाक है। कम से कम एक आप ये एक विजिबिलिटी के हिसाब से तो एक मैसेज आप दे सकते हैं ना, जिसकी अपनी जगह पे भी एक अहमियत है। वो कि ये मैं ये ज़रूर समझती हूँ कि जेंडर सेंसिटिविटी कोई बायोलॉजिकल मैटर नहीं है। आप जैसे मर्द हैं जो माशाल्लाह बहुत जेंडर सेंसिटाइज्ड हैं, और हो सकता है कुछ ऐसी औरतें हों जो कि औरतें हैं मगर वही पेट्रियार्कल माइंडसेट जो है वो सब्सक्राइब कर रही हों और वो उसी को लेके चल रही हों। बहुत शुक्रिया मैम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और गो के किसी को मैं मौत को हम खुशी तो नहीं कह सकते, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत बड़ी एक अचीवमेंट है कि ये फ़ैसला बरकरार रहा, आप लोगों ने परसू किया और नूर मुकद्दम के साथ इंसाफ हुआ, ताकि मुस्तकबिल में भी आप लोग इसी फ़ैसले को, जो कि आपने खुद कहा कि किसी एक को टेस्ट केस बनाना था, बना के आप उसको आगे लेके चल सकें। हमारे साथ फरजाना बारी साहब मौजूद थी। आपने सुना, सिर्फ पाकिस्तान में ये ख़वातीन के बारे में नहीं, हम मर्दों को भी सेंसिटाइज़ करने की ज़रूरत है कि रिलेशनशिप्स होते क्या हैं, और मेरे ख्याल में इस समात में तो मुझे लगा जजेस को भी सेंसिटाइज़ करने की ज़रूरत है। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।